प्रॉपर्टी डीलर जो हैं वो आ चुके हैं। आज मीडिया पर जिस किस्म की पाबंदियां हैं, कतगने हैं, जिस किस्म के बिल आ चुके हैं इस वक्त, सो आप अंदाज़ा लगा लें कि इनका खौफ का आलम ये है। नहीं आता उसको अगवा कर लो, ये बहुत ज़्यादा बोलता है तो इस पर 10 मुकदमा दर्ज कर लो। तो अगर ये सिलसिला रहेगा और आप ये सोचेंगे कि हम माजी की तरह, यानी आयूब खान ने भी इसी तरह मुकदमे बनाए, मेरी वो पोस्ट अभी भी पड़ी होगी जब नवाज शरीफ साहब ने मुझे कहा, अभी भी पड़ी है गूगल पे, कि सिंह साहब मेरे लिए दुआ करना, मैं बहुत मुश्किल में होती कि मैं करतारपुर साहब जाके मत्था टेकूं, ननकाना साहब जाके मत्था टेकूं। तो मेरे ख्याल में हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि वो जाके हज अदा करे, वो जाके उस मुबारक सरजमीन पर माथा टेके। इस खानदान का तो वतीरा रहा है कि 1992 में जो कतगने पाबंदियां मीडिया पर लाने के बिल ये लेके आए, जो सिविलियन मार्शल लॉ चल पड़ी है और फैसले जिस तरीके से हो रहे हैं, यानी इस्लामाबाद की हाई कोर्ट इजाज़त देती है, ये गंदा चेहरा जो ये आईना इमरान रियाज और आप जैसे सहाफ़ी दिखाते हैं तो ये लोग बुरा मान जाते हैं। आज अहमद फराद को जिस तरीके से ड्रामाई अंदाज में अगवा किया जाता है, आज यानी कल जब हम देख रहे थे कि वो हज का जो अहम फरीज़ा है वो अदा कर रहे थे, और मेरे ख्याल में जितने भी मेरे सामने खड़े हैं वो सारे मुसलमान हैं। मेरी भी ख्वाहिश होती कि मैं करतारपुर साहब जाके मत्था टेकूं, ननकाना साहब जाके मत्था टेकूं। तो मेरे ख्याल में हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि वो जाके हज अदा करे, वो जाके उस मुबारक सरजमीन पर माथा टेके, उस सरजमीन को चूमे जहाँ पे एक मुबारक हस्ती ने जन्म लिया। तो इमरान रियाज की भी यही ख्वाहिश थी। जो तकलीफ़ें, जो मसाइब और जिस तरीके से उनको तंग किया गया, जिस तरीके से उनको अगवा किया गया, जिस तरीके से उन पर मुकदमात दर्ज किए गए, यूट्यूब चैनल, हर तरह से उनको बेरोज़गार किया गया, मकसद सिर्फ एक ही था, और मकसद ये था कि ये बदबूदार चेहरा, ये गंदा चेहरा जो ये आईना इमरान रियाज और आप जैसे सहाफ़ी दिखाते हैं तो ये लोग बुरा मान जाते हैं। आज अहमद फराद को जिस तरीके से ड्रामाई अंदाज में अगवा किया गया, हम तो आवाज़ उठाते थे अपने मकबूजा कश्मीर के सहाफ़ियों के लिए, पर अनफॉर्चुनेटली देखा गया कि हमारा दोस्त जो आज़ाद कश्मीर का सहाफ़ी है, जो शायर है, जिसका गुनाह ये था, जिसका कसूर ये था कि उसने एक शेर बोला, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे जो सिविलियन मार्शल लॉ चल पड़ी है और फैसले जिस तरीके से हो रहे हैं, यानी इस्लामाबाद की हाई कोर्ट इजाज़त देती है, अदालतें इजाज़त देती हैं और रिहाई भी हो जाती है। कौन है वो बंदा, कौन है वो शख्स जिसने ये सब कुछ डिक्टेट किया हुआ है, जिसने पूरे सूबे को डिक्टेट किया हुआ है? यहाँ पे बात हो रही है मरियम नवाज़ की। इस ख़ानदान का तो वतीरा रहा है कि 1992 में जो कतगने पाबंदियां मीडिया पर लाने के बिल ये लेके आए, 2016 में लेके आए, और जब मुश्किल वक्त इन पर आता है, इसी प्रेस क्लब के सामने ये आते, रोते बिलखते, हमसे कहते थे, आप अभी भी उठा लो, मेरी वो पोस्ट अभी भी पड़ी होगी जब नवाज शरीफ साहब ने मुझे कहा, अभी भी पड़ी है गूगल पे, कि सिंह साहब मेरे लिए दुआ करना, मैं बहुत मुश्किल में हूँ, बहुत तकलीफ़ में हूँ। आज वो नवाज शरीफ जब इक़्तिदार में आए तो वो भूल गया है वो मसाइब, लेकिन दोबारा सरिया उनकी गर्दन में आ चुका है। इनका मसला सिर्फ यही है कि ये कहते हैं हमारे गुण गाओ। अरे कैसे गुण गाएं जब यहाँ पे लाकानूनियत है, आइन पामाल हो चुका है, मीडिया पर कतगने हैं, उठाने का रिवाज हो गया है, जो पसंद नहीं आता उसको अगवा कर लो। ये बहुत ज़्यादा बोलता है तो इस पर 10 मुकदमा दर्ज कर लो। तो अगर ये सिलसिला रहेगा और आप ये सोचेंगे कि हम माजी की तरह, यानी आयूब खान ने भी इसी तरह मुकदमे बनाए, याहिया खान ने इससे बदतरीन जुल्म ढाए, ज़िया-उल हक जो है उससे ज़्यादा बदतरीन आमिर साबित हुआ, जनरल मुशर्रफ ने क्या किया, ये चीज़ें किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन आज मुझे बताएं कहाँ है वो किरदार, वहाँ कहाँ है वो फ़िरौन जो इक़्तिदार की कुर्सी में बैठकर फ़िरौनियत बांटते थे। आज
آج ان کا نام لیوا کوئی نہیں ہے، لیکن آج وہ لوگ حیات ہیں، آج وہ لوگ زندہ ہیں۔ بے شک دنیا سے جا چکا ہے، جو دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ زندہ اس لیے کہ انہوں نے ظالم کے خلاف آواز اٹھائی، مظلوم کے ساتھ کھڑے رہے۔ تو یاد رکھیے گا کہ جب تک ہمارا یہ مطالبہ پورا نہیں ہوتا، عمران ریاض کو رہا نہیں کیا جاتا، احمد فرات کو رہا نہیں کیا جاتا، تو تب تک ہم اپنا احتجاج اسی طرح آ کے پریس کلب کے سامنے جاری رکھیں گے۔ احمد فرات جو مختلف چینلوں میں وہ بطور صحافی کام کر چکا ہے، پر یہاں پہ مجھے اس پریس کلب کا کوئی ممبر بھٹی کے علاوہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ آپ جیسے نوجوانوں کو خراج تحسین، جو ڈیجیٹل میڈیا ہے، جس سے اب ایک دہشت کی علامت ان کے لیے بن چکی ہے، جن کے کالے کرتوت ان کو نظر آتے ہیں۔ تو میرے دوستو، آپ اسی طرح آئینہ دکھائیں گے، آپ نے ان کا بدبودار چہرہ انہی موبائل میں دکھانا ہے، کیونکہ مین سٹریم میڈیا جو ہے وہ سیٹھوں کے ہاتھے بک چکی ہے، سیٹھ یرغمال ہو چکے ہیں، پراپرٹی ڈیلر جو ہیں وہ آ چکے ہیں۔ آج میڈیا پر جس قسم کی پابندیاں ہیں، قطغنے ہیں، جس قسم کے بل آ چکے ہیں اس وقت، سو آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کا خوف کا عالم یہ ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے گریبان میں جب یہ جھانک کر دیکھتے ہیں تو بدبو ہی بدبو ہے کرپشن کی۔ اور آپ جیسے نوجوان جب اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور انہی موبائل کے تھرو ان کا بدبودار چہرہ ان کو دکھاتے ہیں، تو میں آپ سب کو سلوٹ کرتا ہوں کہ آپ آتے ہیں، اسی طرح پروٹیسٹ کو کور کرتے ہیں۔ سو آپ خراج تحسین کے مستحق ہیں نوجوانوں، آپ سب نے بھی یہ عہد کرنا ہے کہ یہ ظلم جتنے بھی یہ ڈھائیں، یہ تاریکی رات ایک دن سویرا ہونا ہے، اور ایک دن سورج طلوع ہوگا آزادی کا، ایک دن اس ملک کا جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، جس کی بنیادیں قائد اعظم محمد علی جناح نے رکھی تھی، جس آئین کو بار بار پامال کیا جاتا ہے، ایک دن نہ ایک دن اس ملک میں آئین کی بحالی ہوگی۔ مجھے تو شرم آتی ہے کہ آج اگر میں یہ کہتا ہے کہ مودی نے کسی صحافی کو حج سے روک دیا، نتنیاہو نے کسی صحافی کو حج سے روک دیا، تو میں یہ شکوہ کبھی نہ کرتا، لیکن سو کار مسلمان ایک مسلمان کو حج سے روک رہا ہے۔ تو میرے خیال میں جو اسلام کا مطالبہ میں نے کیا ہے، جتنا میں نے مطالعہ کیا ہے، اس میں مجھے ایک چیز نظر آتی ہے کہ ایک کار خیر جو رب کے گھر کے جانا چاہتا تھا، جہاں پہ نمستک ہونا چاہتا تھا، آپ نے اس کو روکا، آپ نے گناہ کبیرہ کیا ہے۔ اور میرے خیال میں عمران ریاض جیسے لوگ تو سرخرو ہو کے جائیں گے اپنے پیغمبر کے سامنے، لیکن آپ اپنا بدبودار چہرہ کیسے اپنے پیغمبر کے سامنے لے کے جاؤ گے؟ بہت شکریہ آپ سب کا۔